अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। दोस्तों आज आपके लिए एक वीडियो और लेकर आया हूँ, इंशाल्लाह आपको पसंद आ जाएगी। और ये वीडियोस जो होती है, अगर आप एंड तक देखिए, अगर आप आखिर तक ये वीडियोस देखते रहे ना, तो इंशाल्लाह इसको आप इस वीडियो से, इन बातों से आप लोगों को इंशाल्लाह बहुत मुनाफा हासिल होगा। जो आखिरत का जो मुनाफा होता है ना, दुनिया का जो मतलब अगर दुनिया में कोई अच्छा काम कर जाए, अपनी आखिरत अगर संवारे, तो इन बातों से इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगी। और ये बातें जो है ना, इस दफ़ा जो लेकर आया हूँ वो इस बारे में कि इंसान को जो है ना मोहब्बत इलाही की ज़रूरत क्यों होती है, क्यों है। मतलब कि जो मोहब्बत होती है मियाँ बीवी और मियाँ बीवी के दरमियान जो मोहब्बत होती है, और होती है माँ बाप की अपने औलाद के लिए जो मोहब्बत होती है, और औलाद की अपनी माँ बाप के लिए जो मोहब्बत होती है। हर किसी को मिसाल, हर कोई ऐसा है जो एक ना एक के साथ मोहब्बत करता है। सही है। इसी तरह जो है ना अल्लाह से भी मोहब्बत हो सकती है अगर कोई करना चाहे तो। सही है। और उससे बहुत कुछ हासिल होता है अगर बंदा अपने अल्लाह से मोहब्बत करे। और मोहब्बत कैसी होती है ये आपको दिखाएंगे इस वीडियोस में। इंशाल्लाह आपको इस बातों से इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा मुनाफा हासिल होगा। आप लोग इस वीडियो को देखें और मुझे अपना राय से ज़रूर आगाह कर दीजिए। चलिए चलते हैं वीडियो पे और बातें सुनते हैं। अल्लाह ताला हमें हिदायत अता फरमाए, आमीन। ये मोहब्बत करते हैं औरत और मर्द एक दूसरे से, क्या सिर्फ इसलिए नहीं करते कि दूसरा उनको जाने, उनको पहचाने, उनके बारे में सोचे, उनके बारे में बात करे, उनके ख्यालों को अपने जहन में परवरिश करे? क्या मकसद सिर्फ ये नहीं है? क्या मकसद सिर्फ ये नहीं है कि इंसान ये बहुत अच्छी तरह जानता है कि वो कुछ नहीं है और वो चाहता है कि वो कुछ हो जाए? बेशक वो सबका कुछ नहीं हो सकता, तो वो किसी एक का ही कुछ हो जाए। और मैं आपको खबर देता हूँ कि ऐसा नहीं होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर औरत और मर्द की मोहब्बत औरत और मर्द को काफी होती, किफायत करने वाली होती, सफाइश करती, तो अल्लाह की मोहब्बत की कोई जरूरत हमें नहीं थी। हम अपनी मौत तक इत्मीनान पा गए थे। और हम देखते हैं कि हर मोहब्बत, हर हसूल अपनी इंतहा पे जाकर ला हासिलियत में ढलता है, फ्यूटाइल कर दिया जाता है, बोर करने लगता है, एग्जॉस्ट करने लगता है, अजियत देने लगता है। हाँ, कुछ एक्सेप्शंस, कुछ नरम मिजाज के लोग, कुछ खामोश तबीयत लोग, कुछ कुर्बानी देने वाले, हमदर्दी रखने वाले, मिजाज भी कोई शय है, फिर फितरत सईद भी कुछ है। तो कुछ लोगों के साथ ऐसे मामलात हो जाया करते हैं जो इस तरह की मोहब्बतों को सारी जिंदगी सरवाइव कर जाते हैं। असूल इसका बयान आपको किया वो यही है कि जितने भी अदब आदाब के साथ, जितने भी मैनर्स और एटिकेट्स के साथ और हमदर्दी की बुनियादों पर मोहब्बत और खलूस के साथ जिंदगी गुजारने की कोशिश की जाए, जिंदगी का एंड नाकामी है। मौत इंसान की सबसे बड़ी शिकस्त है, बेशक। और इंसान के साथ कोई इंसान नहीं मरेगा। और रियलिटी आपको एक और भी बताता चलूं, पता तो हम सबको ही है, बोलते नहीं है हम। ये रिश्ते नाते, दोस्त अहबाब, माँ बाप, बहन भाई, ये सब जिंदगी की खूबसूरती है। लेकिन क्या इन्हीं रिश्ते नातों ने, इन्हीं दोस्तों ने, इन्हीं माँ बाप ने, इन्हीं बहन भाइयों ने, इन्हीं बीवी बच्चों ने, इन्हीं खाविनों ने, क्या हमें हमारी कब्र में उतार कर, हमारे चेहरों पर मिट्टी फेंक कर दुआ करके वापस अपने घरों को नहीं लौट जाना? आई अंडरस्टैंड, उनको गम होगा, उनको सदमा होगा और वो रोएंगे। मेरा फिर एक सवाल है, कितनी देर तक? और मैं जानता हूँ कुछ तो बहुत तवील अरसा रोएंगे और कुछ हमेशा भी रो सकते हैं। जैसे माँ को अपना बच्चा नहीं भूलता, लोगों को अपनी माँ नहीं भूलती, ऐसे ही कुछ ऐसे होंगे जो हमारे जाने पर बहुत गम मनाएंगे,
بہت دکھ اٹھائیں گے، لیکن ان کو جینا پڑے گا، انہیں کھانا کھانا پڑے گا، انہیں زندگیوں میں واپس اترنا پڑے گا، اور یہی حقیقت ہے۔ اس کا ایک مطلب ہے۔ سورہ توبہ کی 24ویں آیت میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہمیں سنائی دیتا ہے کہ کہہ دو اگر تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیویاں اور تمہارا خاندان اور تمہاری کمائی کے مال اور وہ تجارت جس کے نقصان سے تم ڈرتے ہو اور تمہارے مکانات تمہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا حکم لائے، اور اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ ذرا غور کیجئے کہ یہ آیت جب میرے سامنے آتی تھی تو میرے اندر کا چور بڑا پریشان ہوتا تھا، اور میں یہ کہتا تھا کہ یا اللہ، حقیقت تو یہی ہے کہ مجھے جن جن رشتے ناتوں کے تو نے نام گنوائے ہیں، مجھے ان سے زیادہ محبت ہے، اور میں بے بس اپنے آپ کو محسوس کرتا تھا، اس کا اعتراف نہیں کرتا تھا خود اپنے آپ کے اندر بھی، کہ یہ میرے اندر کیسے پیدا ہو کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مجھے اپنے تمام رشتے ناتوں سے بڑھ جائے۔ دیکھیے، میں اس کے بارے میں کچھ آج عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ ہمارے ڈپریشن کے موضوع کے ساتھ ہی منسلک ہے۔ انسان اپنی تنہائی کو دور کرنے کے لیے جس محبت کی طلب میں ہوتا ہے، وہ محبت اسے کسی انسان سے ہوتی ہے، کسی اپنے بچے سے ہو سکتی ہے، اولاد سے ہو سکتی ہے، ماں باپ سے ہو سکتی ہے، اور کسی عورت سے ہو سکتی ہے، اور کسی پیسے سے ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی ذکر کیا جو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، رشتوں ناتوں سے، خاندان سے، اپنے باغوں سے، اپنی فیکٹریوں سے، اپنے پروفیشن سے، ہر شے سے محبت ہوتی ہے۔ آدمی کرتا ہے اس محبت کو تاکہ انگیج رہے اور اس کو جانا جا سکے۔ اس محبت میں سب سے بڑا مسئلہ، سب سے بڑا جو ایرر ہے وہ یہ ہے کہ یہ انفینٹ لو نہیں ہے، یہ محبت لامحدود نہیں ہے، یہ محدود محبت ہے۔ اس کا ایک مطلب ہے کہ آپ کسی انسان سے جب بھی محبت کریں گے، کوئی حرج والی بات نہیں ہے، اپنے بچوں سے محبت ہونی چاہیے، اپنے ماں باپ سے ہونی چاہیے، بیوی بچوں سے ہونی چاہیے، اپنے پیسے کا خیال رکھنا چاہیے، پیسہ کمانے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ گزارا کرنا ہے، دنیا میں آئے ہیں تو کام دھندا تو کریں گے، کتابیں بھی پڑھنی چاہیے، سارا کام کرنا چاہیے۔ اعتدال میں نہیں ہوتی محبت، یہ اس کی وجہ آپ کو بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس محبت کو ریئیکشن آ رہا ہوتا ہے۔ اب محبت کی نیچر یہ ہے کہ محبت ریئیکشن برداشت نہیں کرتی۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ایک آدمی کو ایک عورت سے محبت ہوئی، اور 1 2 سال 4 5 سال کے عشق کے بعد آخرکار شادی ہو گئی، تو اب ریئیکشن آنا شروع ہوگا۔ اس ریئیکشن کی میں ایک وجہ آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیے، جب ہمارے سامنے ہمارا کوئی بھی پیارا آتا ہے، ہم ایگزامپل کے طور پر میاں بیوی کو لے کر چلتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، اس سے ذرا بات سمجھ میں آنا آسان ہو جایا کرتی ہے۔ تو جب خاوند اپنی بیوی کو دیکھتا ہے، اس عورت کا ایک فزیکل امیج ہے جس کو جسم کہا جاتا ہے، اس جسم کو، اس باڈی کو، اس کی رونمائی کو، اس کی اپیرنس کو انسان اپنے مینٹل امیج کے تھرو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ جب کوئی اپنی بیوی کو دیکھتا ہے تو اس کے ذہن میں ایک مکمل معلومات کا سیٹ ہوتا ہے۔ یہ میری بیوی ہے، یہ میری بیوی اس لیے ہے کہ میں مسلمان ہوں اور میں نے نکاح کیا ہوا ہے، اور یہ میرے بچوں کی ماں ہے، اور یہ میرے بچوں کی ماں ہے کیونکہ اس کے ساتھ میں زندہ ہوں، میں اس کے ساتھ زندگی بسر کرتا ہوں، یہ مجھے کھانا پکا کے دیتی ہے۔ اب آپ گیو اینڈ ٹیک بھی دیکھتے جائیے گا اس کے بیچ میں۔ اور سوسائٹی نے جو کچھ مجھے بتایا ہوا ہے کہ عورت کے ذمہ ہے کہ وہ میرا خیال رکھے، میری بات کو مانے اور میری عزت کرے، اس لیے میں اس کو بہت سی سہولیات دینے کی کوشش کرتا ہوں، اس کے ساتھ چلنے کی کوشش کرتا ہوں۔ تو اب جب بیوی سامنے آتی ہے تو انسان اپنی جو بھی انفارمیشن ہوگی اس کے علم کے حساب سے ہی ہوگی، تو اس انفارمیشن کے تھرو، اس امیج کے تھرو اس بیوی کو دیکھتا ہے اور اس سے اپنے معاملات کرتا ہے، اپنا رویہ اس کے ساتھ قائم کرتا ہے۔ اسی طرح سے بیوی بھی اپنے خاوند کو ایسے ہی دیکھ رہی ہے، اور
लोग एक दूसरे को अपने इल्म के बमूजब मिल रहे हैं और उनका रवैया उनके किरदार डिसाइड कर रहे हैं। प्लीज इसको देखिए। इस मामले में होता क्या है, क्योंकि बहुत भी समझदार आदमी होगा, बड़ा अक्लमंद होगा, अल्लाह का खौफ रखने वाला होगा, लेकिन एक शय से जान नहीं छुड़ाई जाएगी, वो बहुत मुश्किल हो जाएगी उसके लिए। वो इसलिए दिखाना मकसूद है ताकि इसकी रियलिटी आपको दिखाई जा सके कि ऐसा नहीं हो सकता कि मर्द घर में आए तो औरत उसको खाना ना दे, उससे बात ना करे, उसकी इज्जत ना करे, घर का मकसद खत्म हो गया। इसका मतलब ये भी है कि जब ऐसे मामला पैदा हो जाते हैं घरों में, जब दो मुतजाद ख्यालात का, दो मुतजाद अज़हान के मुख्तलिफ ख्यालात का आपस में टकराव होता है, तो उसके नतीजे में रेजिस्टेंस पैदा होती है। मैं इस पर भी वीडियो कर चुका हूँ। उस रेजिस्टेंस में दोनों अतराफ में ये खौफ पाया जाता है। मर्द ये समझता है कि अगर मेरी बीवी मेरी इज्जत नहीं करेगी तो घर में मेरी हाकमियत को खतरा हो सकता है, मेरी डोमेन चैलेंज हो रही है। इसका मतलब ये है कि मैं फंक्शन नहीं कर पाऊंगा, मैं अपना घर नहीं चला पाऊंगा। अगर इस घर में मेरी इज्जत नहीं होगी, मेरे बच्चे मेरी बात नहीं मानेंगे, मेरी बीवी मेरी बात नहीं मानेगी, मुझे इज्जत नहीं दी जाएगी, तो मैं इस घर को कैसे चलाऊंगा। इस खौफ से बचने के लिए आदमी वायलेंस करता है।